बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम है इनसाइड द न्यूज और मैं हूं सना गौरी। मेरे मुल्क में जितनी हुकूमतें आईं तभी सभी खसारों के किस्से सुनाती रहीं। आईएमएफ के पास ना जाने की बातें तो बहुत हुई, लेकिन आखिरकार पीटीआई की गवर्नमेंट को 8 माह बाद आईएमएफ के दरवाजे पे जाना ही पड़ा। डॉलर की मुसलसल ऊंची उड़ान, आखिर उसको ब्रेक कहां लगेगा? अवाम है परेशान। 19 अरब डॉलर का करंट अकाउंट डेफिसिट की बातें पीटीआई की गवर्नमेंट करती थकती नहीं थी, और जिसपे बड़ा वावेला था। लेकिन दर हकीकत जो फैक्ट्स एंड फिगर हमारे सामने आ रहे हैं, जब तक नए इलेक्शंस नहीं हो सकते, या आप ये कह सकते हैं कि जब तक पीटीआई की गवर्नमेंट है, ये डेफिसिट कहीं ज्यादा बढ़ेगा। और अब मिनी बजट भी सामने है। मिनी बजट अवाम पे एक महंगाई का तूफान गिराने वाला है। बहुत से सवालात हैं। पीटीआई के बड़े बड़े दावे कहाँ हैं जनाब, जो ये कह रहे थे कि 200 लोगों की जो टीम है वो कुछ कर जाएगी और ये मामला जो है बेहतर हो सकेंगे। इसके अलावा प्रोग्राम में कुछ बात करेंगे 2021 का दिसंबर आपके सामने है। कुछ दिन रह गए हैं 2022 के आने में। इस दिसंबर में कुछ महाज गर्मा गर्म रहा सियासी तौर पे, लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो पूरे साल कोई खास चीजें, कोई खास डेवलपमेंट नहीं हो सकी, सिवाय एक चीज के कि केपीके में होने वाले बल्दियाती इलेक्शंस ने अपोजिशन का हौसला बहुत ज्यादा बुलंद कर दिया और अपोजिशन बड़ी पुरएतमाद नजर आ रही है। और इसमें पीपल्स पार्टी बहुत आगे है। पीपल्स पार्टी के बयानात, उनकी चीजें, डील की बातें, फार्मूले, बहुत कुछ ऐसा है जिस पे जानना जरूरी है। मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं मारिया इकबाल तराना साहिबा। आपका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है। मैडम, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। थैंक यू वेरी मच सना, बहुत शुक्रिया। मारिया, सबसे पहले तो बताइए कि जब से पीटीआई की गवर्नमेंट आई, मुखालफत पे बात भी हो रही थी, सब कुछ हो रहा था, पीडीएम में आप शामिल होते हैं, फिर आप हट जाते हैं, फिर ये भी कहा जा रहा है कि जी पीपल्स पार्टी जो है पीडीएम से अलग हुई तो उसको कोई इशारा मिल गया था, फिर जो है वो डील की बातें जुबान ज़दे आम है। तो आपको लगता है कि वाकई कोई डील है जो आपकी तरफ एक तनकीद की जा रही है, ऐसा कुछ हो रहा है? पहले तो मैं थोड़ा सा वाज़ेह कर दूं कि पीडीएम से जो दूरी का जो रीजन था, वो मेरा ख्याल है कि बहुत ज्यादा पुरानी बात नहीं है। सिर्फ मेरे ख्याल से अक्टूबर 2020 की बात है, जब लास्ट ईयर गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन हो रहे थे। उससे पहले बात हुई थी कि पीडीएम के जो बाकी पार्टीज थे, स्टेक होल्डर्स थे, उन्होंने कहा था कि हम असेंबलियों से इस्तीफे देंगे और हम लॉन्ग मार्च करेंगे मार्च में। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जो कि डेमोक्रेसी पे बिलीव करती है, कि क्योंकि उनको पता है कि जो उनके नुमाइंदे इस वक्त असेंबलियों में बैठे हैं वो आवाम की बात करने के लिए बैठे हैं, क्योंकि अपना खर्चा पानी पूरा करने के लिए नहीं आए हैं। उनका कुछ एजेंडा होता है, वो लेजिस्लेशन बनाते हैं, अपने अपने आवाम की नुमाइंदगी करते हैं। तो उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये एक स्टांस लिया था कि हम असेंबलियों से इस्तीफा नहीं देंगे। अगर तो हमारी कोई डील हो रही होती तो सून आफ्टर दैट हमारे गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन थे। अगर गिलगित बल्तिस्तान की इलेक्शन में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अपनी जिंदगी का पूरा एक महीना वहां पर गुजारते हैं, 24 में से 22 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जाकर अपनी पूरी एक नुमाइंदगी देते हैं, तो मेरा ख्याल है कि उसके बाद जो आपके सामने था रिजल्ट, और जाहिर है हमने वहां पर देखा कि पीटीआई के जो नुमाइंदे हैं, ऑफिस बेरर्स हैं, उन्होंने भी वहां पर बैठकर खुलेआम पैसे बांटे, पैसे ना भी बांटे, वहां पर हमारे एक सवाल का मुझे जवाब दीजिएगा। आपने बहुत ब्रीफली मुझे बताया था। मुझे ये बताइए कि क्या पीपल्स पार्टी कभी भी ये पीटीआई की गवर्नमेंट के खिलाफ कोई तहरीक चलाने का इरादा रखती थी? बिल्कुल रखती थी और रखेंगे भी। अभी भी आपने देखा, कोई ज्यादा पुराने नहीं, 2 दिन पहले बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने गड़ी खुदा बख्श से ऐलान किया कि 5 जनवरी के बाद से वो पंजाब के दिल लाहौर में बैठेंगे। आसिफ जरदारी साहब भी पंजाब की सियासत को देखेंगे। और अब इसी महीने में 5 दिसंबर को जब लाहौर में एक इलेक्शन हुआ था एक कॉन्स्टिट्यूएंसी पे, वही लोग जो कहते थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब से खत्म हो गई है, तो 33,000 वोट हमने वहां से लिए। और मेरा ख्याल है कि बहुत ज्यादा एक टफ मुकाबला चल रहा था। ऐसा भी नहीं था कि हमने काफी हार्ड टाइम दिया। तो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस आप देख लीजिए, कराची के अंदर आप केपीके के इलेक्शंस देख लीजिए, आप आजाद कश्मीर के
मैडम इलेक्शन केपीके में देख आपकी लीजिए। एक सीट है, पंजाब में कोई खास इस वक्त चले नुमाइंदगी? हमारी ना भी हो, ना भी हम ये भी कहते हैं वहां पर, क्योंकि इस वक्त केपीके का बहुत बड़ा होल्ड था, जिस तरीके से उन्होंने गेम प्ले किया, जिस तरह से उनके ऑफिस बेरर्स ने एक्ट किया, वो सारी दुनिया के सामने है। उनकी वीडियोस मौजूद है सोशल मीडिया के ऊपर, आप वो देख लीजिए। आजाद कश्मीर के अंदर हमारी 12 सीट थी और हमारी मेजोरिटी थी, हमने सबसे ज्यादा वोट लिए आजाद कश्मीर में। वो भी ऐसे कि जो पीटीआई ने जो महाजरों की सीटें जो पाकिस्तान के अंदर होती हैं उसके ऊपर गेम प्ले किया, सबसे ज्यादा फोकस वहां रखा जहां पे वो अच्छा अच्छा से मैडम, आप ये आजाद सीटों कश्मीर की से। बात कर रही हैं, चलिए इसको भी क्लियर कर लेते हैं कि ये आजाद कश्मीर की सीट्स के हवाले से भी आपके हवाले से कहा जाता है कि जी पीपल्स पार्टी को दी गई ये सीटें। नहीं नहीं, कैसे दी जाती है भाई? वहां पे आवाम का आपने समंदर देखा कि आपने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के जलसे देखे, आपने आसफा भुट्टो साहिबा का वेलकम देखा कोहाले से? वो जो 4 घंटे उन्होंने जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी में जाना था, मेरे ख्याल से पूरी दिन सड़कें ब्लॉक थी। तो ये जो आवाम है ना, ये आपको बता रही है। मेरा ख्याल है कि आप बहुत ज्यादा जो है लिमिटेड चैनल्स के फुटेज ना देखें, मेरा ख्याल है कि ज्यादा बेहतर होगा। मैं दावत दूंगी नेक्स्ट टाइम भी अगर कभी कोई ऐसा मौका हुआ, आपके नुमाइंदे, आपके चैनल्स बल्कि आप खुद आए और जरूर देखें अपनी आंखों से, कि आपको पता चलेगा कि कश्मीर के कौन से पहाड़ों और मेरे ख्याल से सिंध के रेगिस्तानों से लेके कोहिस्तान तक जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मोहब्बत करने वाले शदाई आपको बहुत बहुत नजर आएंगे, हर जगह पर नजर आएंगे। अच्छा मैडम, ये जो 18वीं तरमीम की बात की जाती है, पीपल्स पार्टी ने हमेशा कहा कि जी 18वीं तरमीम का सेहरा जो है वो पीपल्स पार्टी के सर पे जाता है, लेकिन उसके साथ ही हम देखते हैं कि पीपल्स पार्टी के जो है वो ग्राउंड रूट लेवल पे इख्तियारात देने के हवाले से लोकल पार्टीज जो हैं स्पेशली इन कराची सरगर्म नजर आती हैं, पीपल्स पार्टी की मुखालफत में भी खड़ी हो गई हैं। तो आप किस तरह से इस बात को जस्टिफाई करेंगी जबकि यहाँ की जो लोकल बॉडीज लोकल स्टेक होल्डर जमाते हैं वो पीपल्स पार्टी के अगेंस्ट बात कर रही हैं? देखिए जी, हमने देखा है माजी में भी और अभी भी। आप देखिए कि जो कराची के अंदर देखें सूरत हाल इस वक्त ऐसी है, 80s और 90s के बाद ही जो लोग अपने मोहरे हमेशा खेलना चाहते हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ही खिलाफ खेलते हैं। चाहे वो कोई भी पार्टी हो, वो अगेंस्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही है, चाहे वो एमक्यू में हो, चाहे वो पीटीआई हो, चाहे अभी नून का तो खैर हमने इतना वो नहीं देखा। पाकिस्तान सरजमीन पार्टी हो गई, जमीयत को भी बहुत ज्यादा स्पेस मिल गई। अब एक और कोई नई पार्टी लॉन्च होने जाएगी तो वो भी अगेंस्ट पीपल्स पार्टी होगी। क्या कोई और पार्टी आपको पिछले 30-40 साल में ऐसी नजर आई कि जिसने सिर्फ अपने काम से हट के जो है सिर्फ पीपल्स पार्टी का मुकाबला और हर उनके काम को अंडू करने की कोशिश की? देखिए जी, मेजोरिटी, अब आप पूरे सिंध की बात करें और हमारे, इतना मुझे कभी अफसोस होता है, कराची एक बहुत बड़ा शहर है, सिंध एक बहुत खूबसूरत तारीखी एक सूबा है। इतने रिस्पॉन्सिबल किस्म के पॉलिटिशियंस जो हैं पीटीआई से हों या तो हमारे सीजन जर्नलिस्ट हों, उनकी तरफ से इतनी काबिले अफसोस किस्म की स्टेटमेंट्स आती हैं जिसमें सिर्फ बार बार सिंध को तोड़ने की बात की जाती है और कराची को तो हिस्सा ही नहीं समझा जाता। तो मेरा ख्याल है कि ये इररिस्पॉन्सिबल एटीट्यूड जो है वो आपको मीडिया में और आपको सोशल मीडिया में ज्यादा मैडम, हम नजर आप आएगा। जैसे लोगों को On लेके ground, इसलिए आते हैं ना it's a प्रोग्राम में, different ताकि आप situation. I चीजों को think, बेहतर तरीके से अवाम के yeah. सामने ला सकें और अपना मुद्दा सामने रख नहीं सकें। नहीं, I'm thankful to you. I'm thankful to you. You have given me a space to clear the position of my party. I really appreciate that, and that's what I'm saying. कि भाई एक बहुत irresponsible किस्म का एटीट्यूड जो हमें नजर आता है उन लोगों की तरफ से जिनके लाखों फॉलोअर्स हैं और वो वोट लेकर आते हैं। जब वो कराची को सिंध का हिस्सा नहीं कहते हैं और वो सिंध को एक और कराची की बेस के ऊपर एक और सूबा बनाने की बात करते हैं, तो ये बहुत ज्यादा अफसोसनाक बात होती है। सिर्फ सिंध के लोगों के लिए नहीं होती है, पूरे पाकिस्तान के लोगों के लिए होती है, क्योंकि वी कंसिडर कराची इज द इकोनॉमिक बैकबोन ऑफ पाकिस्तान एंड इट्स अ मेट्रोपॉलिटन सिटी जहां पे लोगों के लिए एक्सेप्टेंस बहुत है। हर तरह की एथनिक, रिलीजियस, मल्टीकल्चरल बैकग्राउंड, मल्टीलिंग्विस्टिक, सबसे ज्यादा रिसर्च का अपॉर्चुनिटी किसी यूनिवर्सिटी को दी जाए तो मेरा ख्याल है कि लोग दुनिया की बाकी शहरों को भूल जाएंगे। ये कहा जाता है जी कराची कमा के दे रहा है, टैक्सेस के हवाले से बात की जाती है, साथ ही साथ जो है महंगाई का तूफान भी है और स्पेशली जैसे फवाद चौधरी साहब ने कुछ अर्से पहले बयान दिया कि तमाम जो महंगाई की जड़ है जो पाकिस्तान में ओवरऑल नजर आ रही है, ये बहरहाल इसके मैं तो तायद नहीं करती, लेकिन बहरहाल आपसे पूछना जरूरी है कि ये सिंध में जो महंगाई है, सिंध की गवर्नमेंट इसको कंट्रोल करने में नाकाम है, कराची में बहुत ज्यादा महंगाई है जिसका असर पूरे पाकिस्तान पे पड़ रहा है।
देखिए, सिंध का की जो आप बात कर रहे हैं, क्या वो पाकिस्तान का हिस्सा नहीं? क्या वफाक उसके ऊपर काफी इन्फ्लुएंस नहीं रखता? बहुत सारे फैसले वफाक क्या नहीं लेता? सिंध गवर्नमेंट अकेले कहां पर बहुत सारे फैसले लेती है? क्या कोई फैसला वफाक के बगैर अप्रूव होता है? क्या मेरा ख्याल है कि सीएम सिंध जब कभी कोई डिसीजन लेंगे सिंध के लिए, तो ये नहीं होगा कि वहां पर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के सिग्नेचर के बगैर होगा। ऐसा नहीं होता। मेरा ख्याल है कि कॉपरेशन इस वक्त जो हम देख रहे हैं वो वफाक की तरफ से नहीं देख रहे हैं। जी जी बार बार जी सिंध की एक पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लेट डाउन करने के लिए दे आर हर्टिंग द होल स्टेक होल्डर्स, मतलब पूरा कराची, पूरे सिंध के लोगों को वो हर्ट कर रहे हैं। अगर आप बात करें रिसोर्सेज की, अगर पिछले दिनों कराची के लोगों ने अपने राइट्स मांगने की कोशिश की, अगर गैस मांगने की कोशिश की, इट्स नॉट हमारे हाथ में नहीं है ये चीज, क्योंकि वफाक जो है वो बहुत सारी चीजों पे सपोर्ट नहीं करती है। वफाकी अगर उनकी वहां पे केपीके में हुकूमत है, तो मेरे ख्याल से केपीके का कभी भी कोई नुमाइंदा जैसे ही वफाक ठीक में इस चीज को उठाएगा ठीक वहां है पे सुना जाएगा। अगर जी नहीं जी सुनी जाती तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात नहीं सुनी जी जाती। मारिया, आपसे इन्हीं इसी पे बात करेंगे, मिनी बजट पे भी आएंगे, लेकिन इस वक्त अशरफ गौरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। जी जी, थैंक यू, शुक्रिया अशरफ गौरी बहुत। साहब, मिनी बजट आने वाला है, असल असल सूरत हाल क्या है? क्योंकि आप इकोनॉमी को बहुत अच्छी तरह से समझते हैं, असल सूरत हाल क्या है? वाकई डरना चाहिए पाकिस्तान की आवाम को कि वाकई कुछ महंगाई का बम गिरने वाला है और चीजें बेहतर नहीं हो रही और मजीद खराब होने जा रही हैं? आप क्या कहते हैं इस हवाले से? देखें, ये जो महंगाई बढ़ रही है ये कोई नई बात नहीं है। आप पिछले 10-15 सालों में देखें, जो भी बजट आता है कोई बजट सरप्लस में नहीं गया, हर बजट डेफिसिट हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट हो, नून लीग की हो या पीटीआई की हो। मामला सारा जो है ना पॉलिटिकल कंसिडरेशन का है। हर गवर्नमेंट आके अपनी सियासत को चमकाती है और अपने प्रोजेक्ट्स को डिले करती है। ये जो कर्जा जो इस मुल्क पर 200 से ज्यादा अरब डॉलर का जो कर्जा है, वो आपको पता है क्यों है? उसकी रीजन क्या है? ये जो डेट एक्यूमुलेट होता है ना, ये प्रोजेक्ट्स डिले होने की वजह से होता है। वहां पर लाहौर में ऑरेंज लाइन जो उनका मंसूबा था वो डिले हुआ, और ये जो ग्रीन लाइन जो 2016 में कंप्लीट होना था, 2021 में जिसका इफ्तिताह हुआ। अब इस पर जो डेट एक्यूमुलेट हुआ है, आप मुझे बताएं, ये जो डेट है जो इस मुल्क पे कर्जा चढ़ा है, ये तो पैसा एशियन डेवलपमेंट बैंक का था, और जो ऑरेंज ट्रेंड का पैसा है वो वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ का पैसा है। ये एक्चुअली जो प्रॉब्लम है ना, हमारे यहाँ एक सेंट्रल इकोनॉमिक इंटेलिजेंस कमीशन की जरूरत है जो चारों सूबों की फंडिंग को मॉनिटर करे। इसका अच्छा फुकदान है। अच्छा सर, पीटीआई की गवर्नमेंट हमेशा ही कहती है कि हमने एफबीआर के जो डिपार्टमेंट है उसको बेहतर किया है, टैक्सेस के निजाम को बेहतर किया है। आपको लगता है क्या वाकई बेहतर हुआ है, और एफबीआर की प्रोग्रेस क्या है पीटीआई की गवर्नमेंट में? देखें, एफबीआर ने जो 15 मिलियन पीपल का जो डेटा नादरा से कलेक्ट किया है उनको फाइलर बनाने के लिए, ठीक है, और तकरीबन 7.5 मिलियन जो है उन्होंने अपने रिसोर्सेज से इकट्ठा किया है एफबीआर ने, ताकि उनको पीओएस पॉइंट ऑफ सेल्स के तहत उनको फाइलर बनाया जाए। सवाल ये पैदा होता है कि यहाँ हर आदमी टैक्स देने के लिए तैयार है, पहले उसको फंडामेंटल राइट्स तो दें आप। यहाँ पे कोई सिक्योरिटी सिस्टम नहीं है, कोई लॉ एंड ऑर्डर नहीं है। एक दुकानदार से भी आप चाहते हैं कि ये टैक्स फाइलर बने और इससे भी टैक्स लिया जाए, ठीक है, वो देने के लिए तैयार है, लेकिन आप उसको बेसिक जो उसके राइट्स हैं वो तो प्रोवाइड करें। आप कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम लाने की बात करते हैं आप कि पूरी दुनिया में कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम है, तो वहां तो पूरी दुनिया में तो राइट्स दिए जाते हैं, बेसिक राइट्स दिए जाते हैं। यहाँ तो एक ट्रेडर या एक छोटा सा दुकानदार अगर थाने भी चला जाए तो उसकी सुनवाई नहीं होती है। आपने क्या सिक्योरिटी सिस्टम दिया है? ना यहाँ पर कोई यूटिलिटीज पूरी हो रही है, ना गैस है, यहाँ तक कि सड़कों से और घर के आगे से कचरा तो उठता नहीं है। आप अगर टैक्स दें, टैक्स की बात करते हैं, ठीक है, टैक्स देने के लिए हर आदमी तैयार है यहाँ पर, लेकिन उसको उसकी जो राइट्स हैं वो पहले आप प्रोवाइड करें। तो वो जो दावा था इनका कि हमने एफबीआर के जरिए जो है वो टैक्स की मजीद वसूलियाबी जो है अगले साल उसको बेहतर बनाएंगे, और चूंकि अब कर्जा है, अब कर्जे को उतारना है, और जाहिर सी बात है कर्जे के लेने के लिए कुछ शराइत होती है कि आपकी आमदनी बढ़नी चाहिए।
اب آمدنی بڑھانے کے لیے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے یہ کہا کہ ہمیں ٹیکسز میں اضافہ کرنا پڑے گا، تو آپ کو لگتا ہے کہ سب ٹھیک ہے، عوام اس کو بوجھ کو برداشت کر لے گی؟ یہ واقعی لاجیکل بات ہے کہ جی ایسا کریں گے تو ایسا ہو جائے گا؟ آپ کو لگتا ہے ایک سال میں صورتحال بہتر ہو جائے گی؟ ٹیکس ریونیو جو ان کا ٹارگیٹ ہے 4 سے 5,000 ارب روپے کا جو ٹارگیٹ ہے وہ تو ایف بی آر نے پورا کرنا ہے، ٹھیک ہے، وہ چاہے کسی بھی طرح کرے، وہ نوٹسز بھیجیں یا ان کو پی او ایس میں لے کر آئیں، پوائنٹ آف سیلز کے تحت لے کر آئیں، ٹیکس نیٹ میں لانا، خان صاحب نے جو ہے یہ ایک تہیہ کیا ہے کہ ٹیکس نیٹ میں لائیں گے وہ، ٹھیک ہے، آپ ٹیکس نیٹ میں لائیں، لیکن آپ وہ پالیسیز بھی تو لائیں جو ٹیکس پیئر ہے اس کو آپ کیا پرووائڈ کر رہے ہیں؟ میں نے آپ سے کہا نا، اس کو تحفظ تو ہے نہیں اس کنٹری کے اندر، وہ جبرن آپ ٹیکس لے سکتے ہیں بالکل جس طرح آپ لے رہے ہیں، اگر آپ کے ایف سی پر جائیں آلریڈی ٹیکس پیڈ برگر ہوتا ہے، آپ ایک کولڈ ڈرنک اٹھائیں وہ آلریڈی ٹیکس پیڈ ہوتی ہے، آپ کسی بھی شاپنگ مال میں جائیں وہ آلریڈی ٹیکس، کہاں سے آپ ٹیکس لیں گے؟ یہ ٹیکس کیا ہے؟ یہ اس کو جمع کر کے آپ نے اپنا جو پرانے قرضے ہیں وہ آئی ایم ایف کو دینے ہیں، یہیں سے تو دینے ہیں، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ یہ قرضہ چڑھتا کیوں ہے؟ یہ مہنگائی ہوتی کیوں ہے؟ انفلیشن کیوں ہوتا ہے؟ ریزن کیا ہے؟ انفلیشن یوں ہوتا ہے، جیسے میں نے آپ کو کہا کہ ڈیٹ ایکومولیٹ ہوتا ہے، آپ قرضے لے کے فنڈ کی ایلوکیشن کرتے نہیں ہیں، 5 سال ایک ٹین اوور پورا ہوتا ہے گورنمنٹ کا، پیپلز پارٹی گورنمنٹ جاتی ہے تو نواز شریف صاحب کی آتی ہے یا عمران خان صاحب کی آتی ہے یا خان صاحب کے بعد جس کی بھی آئے گی، یہ کیا چھوڑ کے جائیں گے آنے والی حکومت کے لیکن سر لیے؟ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے یہ کہا ہے کہ اگر ان کو مزید ٹائم دے دیا جائے تو جیسے ان کے پروجیکٹ ہیں ایف بی آر کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ پروگریس ہو رہی ہے، پھر پی ٹی آئی نے جو ہے ہر ایک کو جو ہے پی او ایس کے ذریعے جو ہے ایک نیٹ ورک پہ لانے کی کوشش کی ہے، تو پروگریس یہ ہو رہی ہے کہ 30,000 ارب روپے کا جو قرضہ تھا وہ 50,000 ارب پہ چلا گیا ہے۔ اب بات یہ ہے کہ یہ پیمنٹ جو ہے آپ سب سے پہلے ان کو یہ چاہیے کہ جو کمپاؤنڈ انٹرسٹ ہے اس کو رائٹ آف کریں۔ آپ اگر پرنسپل اماؤنٹ آئی ایم ایف کا، ورلڈ بینک کا یا کسی بھی ڈونر کا، پیرس کلب کا یا ایشین ڈیولپمنٹ بینک کا، اگر آپ نہیں ختم کرنا چاہتے ہیں پرنسپل اماؤنٹ، تو ایٹ لیسٹ آپ یہ بات تو کریں کہ ہم جو اس پر سود ہے وہ نہیں دے سکتے۔ یہ جو بوجھ ہے، پیٹرول کی قیمت بڑھ گئی، گیس، بجلی اور مہنگائی اور ریونیو کلیکٹ کرنا، یہ سب جو شکلیں ہیں بیسیکلی یہ وہ ایکومولیٹڈ انٹرسٹ ہے جو جمع کر کے ڈونر کو دینا ہے۔ آپ بالکل ہینڈ ٹو ماؤتھ ہو چکے ہیں، آپ 250 ارب ڈالر کا اندرونی اور بیرونی قرضہ ہے۔ شوکت طرین صاحب کا لاسٹ اسٹیٹمنٹ تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ جی پاکستان پر یہ قرضہ ہے، اور یہ نہیں بتا رہے کہ اس میں سود کتنا ہے۔ آپ دونوں کو علیحدہ کریں اور جو پرنسپل اماؤنٹ ہے اس کی آپ بات کریں اور باقی اس کو رائٹ آف کریں۔ سر یہ جو ایسی معیشت جو قرضوں پہ کھڑی ہوئی ہے اور جس کو تمام جو گورنمنٹس آتی ہیں وہ یہی کہتی ہے جی پہلے والی گورنمنٹ کا خسارہ تھا جس کو ہم کر رہے ہیں، بھرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بالکل صحیح کرنے کی کوشش کر رہی ہے، کیسے ٹھیک ہوگا یا پھر کون ٹھیک کرے گا؟ شبر زیدی صاحب کا اسٹیٹمنٹ آپ کو پتا ہے، شبر زیدی صاحب نے بالکل گبر سنگھ والا کام کیا تھا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ بھی بعد میں وہ ڈینائی کر گئے نا اس بات سے، بالکل ڈکلیئر کر دے کہ وہ دیوالیہ ہو چکا ہے۔ یہاں سیلریز جو آپ کو واقعی لگتا ہے دیوالیہ ہو چکا ہے جو انہوں نے کہا ہے؟ صورتحال آپ کے سامنے ہی ہے، مہنگائی کہاں پر ہے، ویجز جو 25,000 کا آپ نے کمٹمنٹ کیا ہے اور اناؤنس کیا ہے کہ 25,000 روپے کی سیلری ہونی چاہیے، ابھی تک تو نہیں ہوئی ہے، اور اگر ہو بھی جاتی ہے تو آپ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا وہ جو کہہ رہے تھے تنخواہ دینے کے بھی پیسے نہیں بچیں گے، یہ جو بات کی جا رہی ہے تنخواہ دینے کے بھی پیسے نہیں رہیں گے اگر یہ حالت رہے تو؟ تنخواہ اس لیے کہ ابھی جو اسٹاف لیول پر جو نیگوسیشن ہوئی ہیں اس میں 1 ارب ڈالر کی ریکویسٹ کی ہے آئی ایم ایف سے کہ ہمیں جو ٹرانچ ہے 6 ارب ڈالر کی اس میں سے 1 ارب ڈالر دے دیا جائے، تو انہوں نے اپنی شرائط یہ رکھی کہ آپ جو ہے ٹیکس جنریٹ کریں، آپ بجلی مہنگی کر دیں۔ اب گیس کا پرابلم ہے، گیس مہنگی بھی ہے اور گیس کی شارٹیج بھی ہے، اب گیس انڈسٹری میں دینی ہے یا کنزیومر کو دینی ہے۔ ماریہ کی طرف چلتے ہیں، ماریہ مجھے یہ بتائیے گا میڈی بجٹ آنے والا ہے، کیا دیکھ رہی ہیں آپ کو لگتا ہے کہ ویسے جب اتحادی ساتھ دیتے ہیں تو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ بجٹ پاس کروا ہی لیتی ہے، تو اب آپ کیا دیکھ رہی ہیں آگے کہ یہ بجٹ بھی پاس ہو جائے گا، عوام کا کیا ہونے والا ہے، اور آپ کو یقین ہے بجٹ پاس ہو جائے گا؟ جی دیکھیے، اس وقت جو بات ہے نا وہ اس وقت عام جو انسان ہے نا پاکستان کا، اس کو نہ تو یہ پتا ہے کہ ہمارے اوپر 20,000 ارب سے قرضہ جو ہے وہ 50,000 ارب ڈالر تک جا چکا ہے، نہ تو اس کو پتا ہے کہ آئی ایم ایف کے پاس کن کنڈیشن سے ہم جاتے ہیں اور کن کنڈیشن سے ہمیں قرضہ ملتا ہے،
ना उस आम पाकिस्तानी को ये पता है कि भाई डेफिसिट और सरप्लस क्या होता है। तो आम इंसान को जो मतलब है वो इससे है कि अगर वो आया कि सरकारी अफसर सरकारी मुलाजिम है, तो उसको अपनी महंगाई के हिसाब से तनख्वाह चाहिए। फिर उसके अलावा अगर वो तो बिजनेसमैन है तो उसको उसी तरह से चाहिए, अगर वो किसान है तो उसको उसी तरह से सब्सिडी चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में जब 50% जो थे सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह में इजाफा हुआ था, तो मेरा ख्याल है कि उस वक्त एक पॉलिसी के तहत हुआ था। अगर उसमें उस वक्त भी किसी ने कुछ ऐसा करने की कोशिश की कि जिसमें ऐसे लगा कि आम इंसान की मदद नहीं हो सकती, तो हम इस बात के गवाह हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने उनको ओहदे से हटाया। 2018 के बाद से इस चीज की मेरे ख्याल है हर पाकिस्तानी गवाह है कि महंगाई का जो तूफान एक आम पाकिस्तानी पे टूट पड़ा है, उसकी कमर टूट गई है। मैं तो ये समझती हूँ हम अपनी लग्जरी लाइफ में नहीं पूरी कर सकते, गरीब बंदा क्या खाता होगा, गरीब बंदा क्या करता होगा। मिनी बजट अगर पास हो जाएगा, ये इसके बाद भी कोई और पाकिस्तान के लिए, कोई पाकिस्तान के आम बंदे के लिए कोई कैसा डिसीजन लिया जाएगा जिसमें उसकी भलाई हो सके, तो मेरा नहीं ख्याल है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उसके अगेंस्ट इतना चले जाएंगे कि उसमें पाकिस्तान के आम बंदे को रिलीफ ना मिल सके। तो मेरा ख्याल है कि जहां पे बहुत सारी चीजें जो हैं वो पीटीआई से गलत चल पड़ी हैं, ट्रेंड चल पड़े, वहां पे सबसे पहले मैं इस चीज का भी कहूंगी खान साहब को कि जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है, आई थिंक उन्होंने अपनी जो टीम थी उसको इतना बेहतर तरीके से नहीं बना सके कि आज मेरे जैसे, आप जैसे एक आम बंदे को जो चीजें समझ आ रही हैं वो पार्लियामेंट में बैठे हुए हुकूमती नुमाइंदों को क्यों नहीं समझ आ रही है, क्योंकि ये तो मैंने सवाल इमरान खान साहब टीम को नहीं चला सके या टीम ने इमरान खान साहब को गलत मशवरे दिए? मेरा ख्याल है कि टीम को भी नहीं चला सके, इनकी आपस में कभी अंडरस्टैंडिंग ही नहीं हो सकी। हमें आज तक ये भी नहीं पता चल रहा कि हुकूमत चला कौन रहा है। हुकूमत अगर कोई चला रहा है तो खुदा के लिए सिर्फ पाकिस्तान का सोच के चलाइए, क्योंकि ऐसे फैसले पिछले 3-4 सालों में बहुत सारे हमने जो देखे, जो हमें लगा कि बिल्कुल मुल्क दुश्मन फैसले हैं और वो एक आम बंदे को समझ आ रहे। अब आप जब सुबह उठती होंगी, मेरे ख्याल से आप खबरें देखती होंगी, आपको 3-4 नैरेटिव्स मिलते होंगे, उसमें आप चूज करती होंगी कि आपने कौन सा नैरेटिव जो है वो आज पेश करना है। क्या इन हुकूमती नुमाइंदों ने कबूतर की तरह आंखें बंद करके रखी हैं? क्योंकि अगर इनके अपने नुमाइंदे ये कह रहे हैं कि हम डिफॉल्टर होने जा रहे हैं, तो एक्चुअली एक एज अ आम पाकिस्तानी आई वांट टू नो व्हाट इज माय फ्यूचर इन दिस कंट्री, व्हाट इज द फ्यूचर ऑफ actually 200 million people in this country. तो बात यही है कि it's so much uncertainty at the moment कि हम इस गवर्नमेंट के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर पा रहे। आपने अनसर्टेनिटी की बात की, सवाल ये पैदा होता है मारिया के क्या पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट या नून लीग की गवर्नमेंट अभी जो हालात हैं उसमें क्या मईशत को संभाल पाएगी, ये सवाल है। लेकिन एक ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर हैं। हमें इस वक्त ज्वाइन किया है मुसर्रत शाह साहिबा ने। आपका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से है। पहले एक सवाल छोड़ के गई थी मारिया साहिबा की तरफ। मारिया साहिबा, शॉर्ट आंसर दीजिएगा मुझे इसका कि क्या पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट अगर आती है तो क्या इस वक्त जो मईशत का हाल है क्या वो संभाल सकेगी इसको? बिल्कुल संभाल सकेंगे। क्यों, हमने हर डिक्टेटर जब वो मुल्क को डिफॉल्टर करके छोड़ जाते थे तब नहीं संभाला? क्या 71 की जंग के बाद भुट्टो साहब ने नहीं संभाला? क्या जिया के दौर के बाद क्या बीबी ने मुल्क को नहीं संभाला? क्या मुशर्रफ के दौर के बाद जरदारी साहब ने मुल्क को नहीं संभाला? तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद पार्टी है who has always been well equipped with the policies, चाहे वो इकोनॉमिक पॉलिसीज हो, चाहे वो कोई और पॉलिसी हो। तो मेरा ख्याल है कि हम जब भी मुल्क के ऊपर एक ऐसा टाइम आता है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही वो वाहिद पार्टी है जो कि मेरे ख्याल से फ्रंट लाइन पे खड़े होकर पाकिस्तान को भी सेव करती है, पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसीज को भी, इकोनॉमिक पॉलिसीज को भी, और पाकिस्तान के हर बंदे का दिफा करती है। मुसर्रत शाह साहिबा की तरफ आज चलेंगे। मुसर्रत शाह साहिबा, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। मुसर्रत शाह साहिबा, ये मुझे बताएं कि मिनी बजट आ रहा है, बहुत तनकीद हो रही है, कहा जा रहा है जी पीटीआई के ऊपर से हाथ हट गया है और काफी सारी बातें हो रही हैं, तो आपको क्या लगता है? अपोजिशन भी बड़ी पूरा एतमाद है, तो क्या स्ट्रेटजी है इस हवाले से आपकी हुकूमत की, आपकी पार्टी की, कि किस तरह से मामलात को बेहतर करने के लिए, पार्टी डैमेज को खत्म करने के लिए स्ट्रेटजीज बनाई जाएंगी? ओके, बहुत सारी इसमें ऐसी चीजें हैं कि पहली बात तो एक ये इम्प्रेशन क्रिएट कर देना
کہ ہاتھ ہٹ گیا ہے اور کسی نے ہاتھ ہٹا دیا ہے. یہ سارے دیکھیں اپوزیشن نے تو کوئی نہ کوئی چورن تو بیچنی ہے نا. اس نے ابھی یہ جو ہلا گلا مچایا ہوا ہے کہ گورنمنٹ جا رہی ہے، کبھی بھی جب بھی آپ اگر کسی زرداری کی حکومت میں دیکھیں، نواز شریف کی حکومت میں دیکھیں، تو ایک ایسا امپریشن کریٹ کیا گیا تھا کہ بس ابھی حکومتیں گرنے والی ہیں، مگر تب بھی حکومتیں نہیں گری تھی. یہاں پہ تو کوئی حالات خراب نہیں ہے. یہ صرف کے پی کے کی الیکشن کے بعد جو ہے نا ایک امپریشن کریٹ کیا جا رہا ہے کہ بس ہاتھ ہٹا دیا گیا ہے. دیکھیں ہم پی ٹی آئی مانتی ہے کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے، ہم نے جو ٹکٹس دی تھی، ہمارے لوگوں نے جو ٹکٹس بانٹی تھی وہ غلط آپشنز تھی، ہاتھ نہیں ہٹایا گیا. یہ سارے امپریشنز کریٹ کیے جا رہے ہیں، یہ ہماری اپنی غلطیاں ہیں، ہم نے آئیڈینٹیفائی کی ہیں وہ غلطیاں. اور پارٹیز کی پوری تنظیم جو ہے نا آپ کو پتا ہے کہ وہ جو ہے نا شیڈیول کی جا رہی ہے اور نیو لوگوں کو، نئے مصرت لوگوں شاہ کو لے صاحبہ، کے آنا مہنگائی چاہیے. بھی تو ایک آپشن تھا، ایک مسئلہ تھا یہاں پہ جس کی وجہ سے کے پی کے میں شکست ہوئی ہے، اور یہ بات تو آپ کی پارٹی بھی کہہ رہی ہے کہ مہنگائی بھی ایک مسئلہ ہے. نہیں مہنگائی کوئی مسئلہ نہیں ہے. اصل میں پارٹی کی ٹکٹ جو ڈسٹریبیوشن ہے، پارٹی کے جو اپوائنٹمنٹ ہولڈرز تھے انہوں نے ورکرز کو اگنور کیا تھا. دس از دا بیسک ٹروتھ. یہ ایلیگیشنز ہے، یہ تو اپوزیشن نے جو ہے نا اسے ایک موقع مل جائے کہ وہ بات کرنا شروع کر دے. کسی نے ہاتھ نہیں اٹھایا. آپ بھی دیکھ لیجئے گا، ہم بھی یہاں پہ ہیں، اپوزیشن بھی یہیں پہ ہی ہے. عمران خان سے زیادہ بیسٹ آپشن ان کے پاس کسی کے پاس نہیں ہے. پاکستان، مصرت پورے شاہ پاکستان صاحبہ، کے آپ کو پاس لگتا ہے مہنگائی نہیں ہے؟ کیا نہیں ہے. آپ کو لگتا ہے مہنگائی نہیں ہے؟ دیکھیں مہنگائی، اگر مہنگائی ہے تو مہنگائی کے بہت سارے ریزنز ہیں. دیکھیں پرائم منسٹر مہنگائی نہیں کرتا. دیکھیں پہلے جو اتنی زیادہ کرپشن ہوئی تھی، اس کرپشن کو سیدھا کرنے کے لیے کس نے پالیسی دی ہے؟ کوئی میڈم، کس نے پالیسی نہیں کرپشن کی تھی؟ ہے. جی کس نے کرپشن کی تھی؟ وہ کہتے ہیں ہم نے نہیں کی، آپ کہتے ہیں آپ ملک چلا رہے ہیں، کسی تو کے کس نے کہنے کی؟ سے کسی کے کہنے سے ہو سکتا ہے کہ ہم نے کرپشن نہیں کی. آپ بتائیں نا کہ خان صاحب کی جو نا ہمارے ابھی جو پرائم منسٹر ہیں اس نے کہاں پہ جو ہے نا پراپرٹی لی ہے؟ کوئی لندن میں، کوئی کہیں پہ بھی نہیں. کرپشن کے تو سمپٹمز ہیں کہ آپ مطلب آپ کے پاس ابھی آپ بائک پرچیز کرنے کی آپ میں صلاحیت نہیں ہے، اور آپ لندن میں 5 سال کے بعد لندن میں آپ کے پاس پراپرٹیز ہیں. آپ کے یورپ میں جو ہے نا ڈفرنٹ اکاؤنٹس بنتے جا رہے ہیں. آپ کی دنیا کے ہر کونے میں پراپرٹیز ہے. بچے پتہ نہیں کہاں پہ رہتے ہیں. آپ کو سر میں درد ہوتا ہے تو علاج کرانے کے لیے لندن پہنچ جاتے ہیں. کوئی کہاں چلا جاتا ہے، کوئی کہاں چلا جاتا ہے. دیز آر دی ریئلٹیز. اس کو کہنے کی ضرورت تھوڑی ہے، چلیں سب کو نظر مصرت آتا شاہ ہے. صاحبہ، بلاول بھٹو زرداری صاحب کے بیان کی طرف آ جاتے ہیں. انہوں نے کہا ہے 5 جنوری کو لاہور سے حکومت کے خاتمے کی کہانی شروع ہو جائے گی. دیکھیں خاتمے کی کہانیاں کب سے پی ڈی ایم نے کہاں سے کوشش کی تھی. کتنی بھی موومنٹ سٹارٹ ہو، یہ تو یہ کریں گے، انہیں کریں. دیکھیں ان کو رزلٹ کیا ملتا ہے. دیکھیں عوام سمجھ چکی ہے کہ نہ نون لیگ کچھ کر سکتی ہے، نہ پی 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 کچھ کر سکتی ہے. سندھ کے حالات کیا کسی سے ڈھکے چھپے؟ کیا ڈھکے چھپے پالیسیز بنائی ہیں؟ نیشنل اور انٹرنیشنل پالیسیز بنائی گئی ہیں. کہاں ہے پالیسیز؟ کب امپلیمنٹ ہوں گی؟ یہاں پہ بسز پوری ٹوٹی پھوٹی جو ہے نا بسز پوری کراچی میں چل رہی ہوتی ہے. کوئی روڈ کی پالیسی نہیں ہے، کوئی کسی چیز ایجوکیشن کی پالیسی نہیں ہے، ہیلتھ پالیسی نہیں ہے، تو آپ کے میڈم پھر پیپلز انفراسٹرکچر پارٹی کی کے اتنے پالیسی نہیں ہے. بیانات جو آ رہے ہیں اور آپ ان کا اعتماد بھی دیکھ رہی ہیں، تو یہ کیوں پھر اتنے بیانات دے رہے ہیں اگر عوام؟ جی دیکھیں بیانات، دیکھیں ایک تو اپوزیشن نے بیانات ہی تو دینے. انہوں نے اپنی پارٹی کو زندہ رکھنے کے لیے بیانات پہ ہی چلنا ہے. انہوں نے آپ دیکھیے گا کہ پھر بھی پی ٹی آئی نہیں آنا ہے. نیکسٹ 5 ایئرس اگین پی ٹی آئی ہی آئے گی. یہ جو چیخ رہے ہیں نا کہ یہ ہو جائے گا، کسی نے ہاتھ ہٹا دیا، کسی نے نہ ہی ہاتھ ہٹایا ہے اور نہ ہی کسی کا ہاتھ ہے. سب کا ایک ہی مفاد ہے کہ پاکستان کو صحیح ڈائریکشن پہ چلایا جائے، چاہے وہ پارٹی ہو یا چاہے جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ ہو. اسٹیبلشمنٹ کی ایک ہی جو ہے نا ہے رٹ کے ہم نے پاکستان کو رائٹ ڈائریکشن پہ چلانا ہے. جی ماریہ کی طرف چلتے ہیں. ماریہ، مصرت شاہ صاحبہ کی بات آپ نے سنی. آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ جس دن جو ہے پیپلز پارٹی اوورآل معاملات کو سنبھال سکتی ہے، لیکن مصرت شاہ صاحبہ نے کہا جی سندھ کا حال دیکھ لیں، ملک تو پھر کیا ہی ہوگا. تو پھر آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ اپنی پارٹی کو نہیں سنبھالا. دیکھیں اپنی پارٹی کو نہیں سنبھالا. جو محترمہ جو ہے نا پورے پاکستان میں ذوالفقار علی بھٹو اور محترمہ نے پورے پاکستان میں پارٹی بنائی تھی.
अच्छा, ये जरदारी पार्टी की को नहीं संभाल हुकूमत सके, आप ये कह देखें, रही हैं। अच्छा, जरदारी कंपनी ने तो अच्छा। पाकिस्तान के अंदर पार्टी को नहीं संभाला, मुल्क को क्या संभालेंगे? पहले पार्टी को तो संभाले, पहले पार्टी के पैर जो है ना मजबूत करे पूरे पाकिस्तान के अंदर। जो काम जुल्फकार अली भुट्टो करके गए, जो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा करके गई, इन्होंने तो सारे वही पैर काट लिए। पहले पार्टी बना ले, फिर ख्वाब जो है ना, अभी कहे कि ख्वाब देखना छोड़ दे। जो आप नारा लगाते थे, जो आपका मंशूर था, पहले मैडम, वो मंशूर को तो ख्वाब रखे। नहीं देख रहे, उन्होंने तो बयान दे दिया कि ये लाहौर से शुरू हो जाएगा। बहरहाल मारिया से बात करते हैं। जी मारिया। जी बहुत शुक्रिया। मैं मुसर्रत साहिबा, विद ड्यू रिस्पेक्ट, मेरा ख्याल है आपने बार बार हेल्थ पॉलिसीज के ऊपर इतना फोकस किया, तो मैंने कहा कि आपने शायद सिंध में आके हमारे एनवीडीसी के प्रोजेक्ट्स जो हैं वो विजिट नहीं किए, आपने हॉस्पिटल्स ही नहीं देखे हैं। इसका मतलब है आपको पता ही नहीं है। पहले लिवर ट्रांसप्लांट के लिए लोग हिंदुस्तान जाते थे या श्रीलंका जाते थे, वो अब आपके मुल्क में हो रहा है। सिंध गवर्नमेंट की इतनी अच्छी पॉलिसीज हैं, आपको ये शायद पता ही नहीं है कि कोविड के बाद WHO ने अगर किसी चीज को रिकॉग्नाइज किया और सबसे पहले उनकी वेबसाइट पे तारीफी कलामात के साथ अगर पाकिस्तान का लफ्ज आया, तो फिर उन्होंने सिंध का जरूर जिक्र किया, जिसमें उन्होंने बताया कि पहली दफा इम्प्लीमेंटेशन जो थी वो बड़े पैमाने पे यहाँ पे के एयरपोर्ट से शुरू हुई थी। ये कोविड के सिलसिले में जो भी पॉलिसीज उस वक्त स्ट्रेंथन करने के लिए कि लोगों को बचाया जा सके। तो ये बहुत सारी चीजें मेरा ख्याल है कि आप इग्नोर कर देते हैं सिर्फ इस चीज में कि यहाँ पर हुकूमत पीपल्स पार्टी की है। मेरा ख्याल है कि पीपल्स पार्टी इस चीज का खुद नहीं क्रेडिट ले रही है। बातें करने दो इनको, पीपल्स पार्टी ये कह रही होती है कि पाकिस्तान ये कर रहा है। पीपल्स पार्टी ने तो क्रेडिट ही नहीं लिया कभी भी कि हमारे पास लिवर ट्रांसप्लांट हो रहा है या हमारे पास इतने अच्छे कार्डियोवैस्कुलर सेंटर्स बन गए हैं, यहाँ पे अब मुफ्त इलाज हो रहा है लोगों का। पीपल्स पार्टी ने तो इसका नहीं कहा कि ये जी हमने किया, उन्होंने कहा ये पाकिस्तान के अवाम के लिए किया। तो मेरा ख्याल है कि आपको बहुत जरूरी है कि आप सिंध में बहुत उन जगहों पर जाएं जहां पे ये हॉस्पिटल्स बने हैं, जहां पे बोन मैरो ट्रांसप्लांट के लिए बहुत सारी फैसिलिटीज हैं। पहले ये पाकिस्तान में नहीं हुआ करती थी हेल्थ फैसिलिटीज, अब आपको नजर आएंगी। अगर आप एक दफा इसको विजिट करेंगी तो मेरा ख्याल है कि फिर आइंदा कभी भी आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हेल्थ पॉलिसीज को चैलेंज नहीं करेंगे। देखिए, मैं गंबट में भी कोई पीपी ने नहीं बनाया, गंबट में भी जो हॉस्पिटल बनी थी वो देखिए हर जगह पे बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट होते हैं, तहसील होते हैं। अब एक जगह को लेके कहीं पे नहीं बनाया होगा तो मेरा ख्याल है कि हम उसको सारा अंडू नहीं कर सकते, रिकट नहीं कर सकते कि भाई एक जगह पे नहीं हुआ जो आपकी मेरे ख्याल से पसंदीदा जगह है जिसका नाम गंबट है। तो मेरा ख्याल है उसके अलावा अगर आप सर्किट खैरपुर, हैदराबाद, कराची और बहुत सारी जगहों पे ले का थोड़ा सा विजिट कर ले तो आपको बहुत सारी चीजें जो है वो क्लियर हो जाएंगी। मुझसे हम बहुत ज्यादा खवातीन बोल रही है, लेकिन प्रोग्राम मेरा है तो मैं थोड़ा सा सवाल भी पूछ लूं। किसी को बात समझ में नहीं आएगी, थोड़ा सा वन बाय वन बोलें तो फिर बात समझ में आएगी। थोड़ा सा मुसर्रत की तरफ भी हम चलते हैं। जी मुसर्रत, आपकी गवर्नमेंट की तरफ से बयान आया है कि 5वें साल महंगाई कम हो जाएगी, तो आपको लगता है अभी मिनी बजट के बाद जो मजीद अभी से अवाम परेशान है, तो आपको लगता है कि महंगाई वाकई 5वें साल कम होने जा रही है? देखिए, मैं ये तो नहीं कह सकती कि महंगाई कम होगी या नहीं होगी। मेरे वहाँ के वुज़रा ने बयान दिया है, ये कहा है कि 5वें साल महंगाई खत्म हो जाएगी, पीटीआई जाने से पहले महंगाई खत्म करके जाएगी। मैंने पहले भी एक बात कही थी कि अगर जुल्फकार भुट्टो साहब का एक बयान देखेंगे 74 का था कुछ इस तरह के, वो भी आलू और चीनी के लिए चीख रहे थे 70s में। देखिए हर साल कहीं ना कहीं पे देखिए हमारे मसाइल ये नहीं है, हम बीइंग अ पाकिस्तानी हमें अपने मसाइल को देखना होगा। हम पता नहीं क्यों हमारी आवाम जो है ना अटकी हुई होती है कि आलू चीनी और इन चीजों पे ये महंगाई के लिए महंगाई है नहीं। अच्छा मैं ये भी बताऊं कि अपोजिशन जो है ना ये क्रिएट करती है ये इश्यूज, ये महंगाई है भी नहीं। अगर महंगाई होती ना तो आपको मॉल्स खाली नजर आते, रोड्स खाली नजर आते, नई गाड़ियां आती हैं तो हर कोई परचेज करने के लिए निकल जाता है। भंगी के पॉकेट में भी जो है ना, जो भंगी होगा उसके पॉकेट में भी एक मोबाइल रखा होगा जिसका बैलेंस मंथली जो है ना 500 होगा ही होगा। हर बंदा अपनी चीजों को देखे, हमारी ख्वाहिशें बढ़ गई हैं, हम जरूरतों को फोकस ही नहीं कर रहे हैं। अगर जरूरतों को फोकस करके चले, आप यकीन करें पाकिस्तान से बेहतरीन कोई मुल्क हो ही नहीं सकता। सर मैडम आपका पॉइंट आ गया मेरे पास। मेरा ख्याल है कि अशरफ गौरी साहब मेरे साथ मौजूद है और अशरफ गौरी साहब से पॉइंट ले लेते हैं। अशरफ गौरी साहब, आपको लगता है महंगाई नहीं है, लोगों की ख्वाहिशें बढ़ गई हैं
اور جس طرح مسرت شاہ صاحبہ نے کہا کہ ایسا نہیں ہے کہ چیزیں بڑھ چکی ہیں. محترمہ نے کہا کہ مال خالی ہوتے، دیکھیں وہ جو لوگ ہیں وہ بڑے سلیکٹیو لوگ ہیں. یہاں 70% عوام جو ہے نا وہ غربت کی لکیر سے نیچے آ چکی ہے، اور معاملہ جو ہے نا اپوزیشن کا اور گورنمنٹ کا نہیں ہے. دیکھیں اپوزیشن کا تو کام ہی ہے مخالفت کرنا، پھر اگر مخالفت نہ کرے تو وہ پھر اپوزیشن کیوں ہو. بات ساری یہ کہ یونٹی کی ضرورت ہے. انہیں یہی نہیں پتا کہ پاکستان معاشی طور پر کہاں کھڑا ہوا ہے، بالکل کنارے پر آ چکا ہے اس وقت، اور بقول شبر زیدی صاحب کے کہ یہ دیوالیہ ہو چکا ہے. یہاں پرابلم انٹرنیشنل لیول پہ دیکھنے کا ہے، نیشنل لیول پر نہیں ہے. پاکستان کو اس وقت آزاد کرانا ہے ان شکنجوں سے، آئی ایم ایف کے شکنجوں سے، ورلڈ بینک کے شکنجوں سے، یہاں سے نکالنا ہے. دیکھیں کوئی بھی گورنمنٹ آئے گی، میں یہ نہیں کہتا کہ بھئی پی ٹی آئی کے بعد اگر پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آ گئی یا بلاول بھٹو صاحب آ گئے وہ قرضہ نہیں لیں گے. قرضہ ڈیفینیٹلی لیں گے. ہر گورنمنٹ، یہ پاکستان کی تاریخ بن چکی ہے، ہر آنے والی گورنمنٹ قرضہ لیتی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اس قرضے کو یوٹیلائز کیسے کرتی ہے، اس کو ایلوکیٹ کرتی ہے. غوری صاحب میں جو ایک پوائنٹ آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں، یہ پہلے بھی پی ٹی آئی کے کچھ رہنما میرے پروگرام میں آئے، انہوں نے کہا کہ مہنگائی نہیں ہے، لوگوں کا لیونگ اسٹینڈرڈ بڑھ گیا ہے، جس کی وجہ سے یہ جو مسئلے ہیں یہ چینی کے، آلو کے، پیاز کے، ان پہ فوکس نہیں کرنا چاہیے. ملک کہیں اور جا رہا ہے، اس کو فوکس کرنا چاہیے. آپ اس پوائنٹ کو کس طرح سے لیتے ہیں؟ دیکھیں آپ دیکھیں ڈالر کی مثال لے لیں، 180 روپے، 183 روپے، 183 کا. میں ایک ایز اے امپورٹر ٹریڈر بات کر رہا ہوں. 183 روپے کا ایک ڈالر بینک نے ریٹ دیا ہے. جب ڈالر کی قیمت اتنی بڑھ جائے اور آپ کا روپیہ گر جائے تو تب بھی آپ یہ کہیں گی کہ مہنگائی نہیں ہے. بڑی عجیب سی بات ہے. اتنے پڑھے لکھے لوگ آپ کے پروگرام میں آتے ہیں اور وہ یہ بات کرتے ہیں کہ مہنگائی نہیں ہے. آپ کا روپیہ ڈی ویلیوڈ ہو رہا ہے، 200 روپے تک چلا گیا، اور آپ کہہ رہی ہیں کہ مہنگائی نہیں ہے. آپ جو پیمنٹیں باہر بھیج رہے ہیں امپورٹ کی صورت میں، جو ڈالر باہر جا رہا ہے، آپ کے روپیہ کی تو کوئی امپورٹنس ہی نہیں رہی ہے. مجھے یہ بتائیں کہ یورپ کا کوئی بینک جو ہے پاکستان کی ایل سی لینے کے لیے تیار نہیں ہے. اس لیے نہیں ہے، میں ایز ایک انڈسٹریلسٹ بات کر رہا ہوں. آپ کو انڈسٹری کا اتنا برا حال ہے کہ یوٹیلیٹیز یہاں پر موجود نہیں ہے. ہم جو پروڈکٹ امپورٹ کرتے ہیں ایکسپورٹ کرنے کے لیے، وہ ایکسپورٹ اورینٹڈ پروڈکٹ میں آلریڈی جو ہے 40% 30% را مٹیریل امپورٹڈ ہوتا ہے. اچھا غوری صاحب، آپ بڑی پازیٹیو بات کرتے ہیں، اور کسی بھی مسئلے میں اپوزیشن بھی کیوں نہ ہو، اختلاف نہیں ہونا چاہیے. مخالفت اور اختلاف میں فرق ہوتا ہے. مخالفت اس طرح کہ آپ جو چیزیں بہتر کرنا چاہتے ہیں اس میں مخالفت کر سکتے ہیں. اختلاف یہ ہوتا ہے کہ کسی نے کوئی بھی اقدام کر لیا، اس پہ اختلاف ہی کرنا ہے، اس پہ بات نہیں کرنی ہے. ایک تو یہ چیز ہوتی ہے. اب آپ چونکہ پازیٹیو نیوٹرل ہو کے بات کریں، آپ اس وقت گورنمنٹ کو کیا سجیشن دینا چاہیں گے؟ میں گورنمنٹ کو شروع سے ایک ہی بات کر رہا ہوں، خان صاحب ٹیکس نیٹ میں لوگوں کو لا رہے ہیں، ٹھیک ہے لے کر آئیں، ٹیکس دینا چاہیے. جو نہیں دینا چاہ رہے ان کو دینا چاہیے. آپ نے کہا کہ جی ہم جنہوں نے کرپشن کی ہے ریکوری کریں گے. آپ کی تقریباً 14 سال آپ کو شروع ہو گیا، آپ کوئی ریکوری تو کر نہیں سکے ابھی تک. ٹھیک ہے، لوٹا ہوا پیسہ آپ پاکستان لا نہیں سکے، اس میں آپ ناکام ہو گئے. آپ نے تبدیلی کے خواب دکھائے تھے، تبدیلی کی جگہ آپ یہ نعرے لگاتے تھے کہ اگر کوئی چیز مہنگی ہو تو وزیر اعظم چور ہے. اس زمانے کا جس وقت نواز شریف کی گورنمنٹ تھی آپ یہ نعرے لگاتے تھے. اب مجھے بتائیں، آپ نے مہنگائی تو 200% کر دی ہے. ٹھیک ہے اشرف غوری صاحب، آپ کا موقف آ گیا ہے، پروگرام کا وقت کچھ کم ہے تو اس وقت چلتے ہیں مسرت شاہ صاحبہ کی طرف. مسرت شاہ صاحبہ لاسٹ کامنٹ کیجیے گا. اچھا، سب سے پہلی بات یہ کہ ہم سب نے اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ یونٹی کے بغیر ملک نہیں چل سکتا. میں نے ایک بات کہی تھی کہ ابھی ٹرکی میں بھی لیرا بہت زیادہ نیچے ڈاؤن ہو گیا ہے، مگر وہاں کی عوام نے لیرا پرچیز کرنا اور اسی میں ہی جو ہے نا سارا بزنس کر رہے ہیں. پاکستان کے لوگوں کو اسی ہی ڈائریکشن پہ آنا ہے کہ ایکسپورٹ کی طرف توجہ دینی ہے اور ڈالر کو بھول جائیں. ڈالر ہماری ضرورت نہیں ہے. پاکستانی روپیز از ویری مچ امپورٹنٹ. ہر چیز اس میں اگر ہو تو ہم بہت اچھے طریقے سے اپنے آپ کو کھڑا کر سکتے ہیں. پاکستان میں سب کو مل کے ہی چلنا چاہیے. ابھی یہ نہیں کہ اپوزیشن میں سب اپنا مفاد دیکھ رہے ہیں. دیکھیں پاکستان امپورٹنٹ ہے. خان صاحب کو اپنے لیے کوئی چیز نہیں بنا رہے ہیں. وہ انہوں نے کہا تھا کہ اگر مہنگائی ہو جائے تو پرائم منسٹر جو ہے نا وہ چور ہوتا ہے. شاید وہ وہاں پہ کھڑے نہیں تھے، اسی لیے انہیں اندازہ نہیں تھا. وہاں پہ کھڑے ہو کے ملک کا تب اندازہ ہو جاتا ہے. یہ بہت زبردست بات کی ہے آپ نے مسرت شاہ
صاحبہ آپ کا پوائنٹ آ گیا. ظاہر سی بات ہے آئیڈیالزم پہ تو دنیا نہیں چل سکتی. ماریا کی طرف آئیں گے. جی ماریا. جی میں یہ سمجھ رہی ہوں کہ ڈالر اگر امپورٹنٹ نہیں ہے تو پوری دنیا اس میں امپورٹ ایکسپورٹ کیوں کر رہی ہے. امپورٹنٹ نہیں ہے, پاکستان کے لیے امپورٹنٹ نہیں ہے, عام بندے کے لیے امپورٹنٹ نہیں ہے. آپ اس سے یو کانٹ ڈینائی دا فیکٹ, اٹس نیڈ آف دا ٹائم ایکچولی. اب وہ پہلے ہم سے پہلے ارشد صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ بھئی تاریخ میں پہلی دفعہ جب آپ کی جو جس کرنسی سے امپورٹ ایکسپورٹ ہو رہا ہے وہ 200 پہ چلا گیا ہے, تو میرا خیال ہے کہ اس کی ویلیو ہی نہیں ہے پوری دنیا میں اس وقت. کوئی ملک جو بینک ہے وہ ڈیل کرنے کی, آئی ایم جسٹ ریپیٹنگ ہز ورڈ ٹو میک شیور کہ بھئی ہر عام بندے کو سمجھ آئے یہ بات کہ اٹ از ویری امپورٹنٹ. آپ میرا خیال ہے کہ تھوڑا سارا اس چیز کو دیکھیں ذرا ان چیزوں سے بھی ہٹ کے, کیونکہ جیسے آپ نے کہا آئیڈیالزم کی بات کر رہی ہیں, تو میرا خیال ہے کہ مجھے تو کبھی کبھی سمجھ نہیں آتا ہے کہ حکومتی نمائندے حکومت کو چلا کیسے رہے ہیں. وہ کیا سوچتے ہیں کہ بس یہ پاکستان ایک کمیونزم کی طرح ایک بس چلے گی, ہماری ایک چھوٹی سی آرمی, ہمارا چھوٹا سا ادارہ, ہمارا ایک وزیر اعظم, ہمارے یہ ہم کہیں گے اٹھ جائیں تو کھڑے ہو جائیں گے. ایسے دنیا نہیں چلتی, ایسے دنیا نہیں چلتی. ماریا آپ دنیا کا کامنٹ آ گیا ہے. اشرف غوری صاحب لاسٹ کامنٹ کیجیے گا. آپ کی آپشن, آپ لوگوں کی آپشن یہ کہ منی لانڈرنگ سے ہی دنیا چل اشرف غوری سکتی ہے, صاحب لاسٹ پاکستان منی کامنٹ کیجیے گا لانڈرنگ سے پروگرام چل میں. سکتے, تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ آپ لوگ یہی, آپ لوگوں کے پاس بیسٹ آپشن ہی یہی ہے کہ منی لانڈرنگ ہو تو دنیا چلے گی, پاکستان تبھی چل سکتا ہے. خدا کے واسطے پلیز, پاکستان از ویری مچ امپورٹنٹ. پاکستانی روپیز اسٹرانگ ہوگا, ہمارے ہم باہر کی اگر پروڈکٹس کو اسٹاپ کر دیں نا, دیکھیں باہر کی پروڈکٹس اگر پرچیز کرنا ہم لوگ عام بندہ کرے گا تبھی ہوگا. پرسنل پارٹی کوئی انٹرسٹ نہیں ہے یہ. چلیں جی, ماریا اقبال ترانہ پیپلز پارٹی سے بہت شکریہ ہمارے پروگرام میں تھیں. مسرت شاہ صاحب آپ کا بہت شکریہ, اور اشرف غوری صاحب آپ کا بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, مجھے اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.